बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज के जो मेरी वीडियो का टॉपिक है जिस पे मैं रिव्यू देने वाली हूँ वो है RJ मैविश। पहले तो मैंने सोचा था कि मैं अब इस पे नई वीडियो बनाऊंगी, लेकिन कुछ ऐसी बात हो जाती है, कुछ उसकी ऐसी वीडियोस आ जाती हैं जिसमें इंसान ने चाहते हुए भी दिल करता है कि बात करें, कुछ ऐसी उसकी बातें होती हैं। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहने, स्किप नहीं करना। और जो चैनल पे नए आए, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें। तो आप लोगों को जैसा कि पता है, आप लोगों ने भी इसकी वीडियो देखी होगी। तो ये ऐसी औरत है ना कि अपनी औलाद को लेकर भी ये कोई मौका जाने नहीं देती, उस पे भी ये डॉलर ही लेती है। तो कल उसकी वीडियो आई थी, मैंने देखी है। मैंने तो कभी इसके व्लॉग नहीं देखे ना, लेकिन जब कुछ ऐसा कोई थंबनेल ऐसा होता है तो फिर उस पे क्लिक करना ही पड़ता है। तो मुझे नहीं पता था कि इसने 2-3 दिन से अपनी वीडियो क्यों नहीं बनाई, अपने व्लॉग क्यों नहीं शेयर किए इसने। लेकिन जब इसकी वीडियो आई है तो उसने कहा है कि मेरे बेटे का जो है ना वो मोटर बाइक पे जा रहा था काम के सिलसिले में, और वहाँ पे उसका बहुत ही ज़्यादा एक्सीडेंट हुआ है। तो एक माँ तुम बता भी देती लोगों को, चलो अपनी यूट्यूब फैमिली को तुम अपना समझती हो, तो उनको तुम बता देती कि मेरे बेटे की ये कंडीशन हुई है। और इस सर्दी में थोड़ा सा जैसे ठंडा हर तरफ मौसम है, और इस सर्दी में भी उस बेचारे को चोटें लगी हुई हैं, सर पे भी लगी हैं, चेहरे पे भी लगी हैं, जिस्म पे भी लगी हुई हैं। और वो तुमने कमीज़ उसकी हटा के बच्चे को लटाया हुआ है। मैं कहती हूँ क्या कोई माँ ऐसा कर सकती है? कोई माँ ऐसी बिल्कुल भी नहीं होती जैसी RJ मैविश है। मुझे लोग कहते हैं कि आप ना लिया करो मुस्कान ज़ारा का नाम, ना लिया करो कि मुस्कान ज़ारा अब इस दुनिया में नहीं है। तो मैं तो यही कहती हूँ, अल्लाह पाक उसकी मग़फ़िरत फरमाए। उस दुनिया में नहीं है तो हम लोग तो नहीं उसका नाम लेंगे। अगर आप लोगों को बुरा लगता है तो हम ज़ाहिर बात है उसका नाम नहीं लेंगे, क्योंकि जो दुनिया से चला जाता है, दुनिया में वो लाख बुरा सही, लेकिन जब वो दुनिया से चला जाता है तो उसको अच्छे नामों से उसको याद करो, उसकी कोई बुराई वगैरह ऐसा ना करो। मैं भी जानती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी मुसलमान हूँ, मेरे पास भी इल्म है। लेकिन जब बात आती है ना RJ मैविश की, तो फिर बात करना ना भी चाहो तो निकल ही जाती है मुँह से। तो बात ये थी कि ये औरत खुद एंड में, हर वीडियो के एंड में मुस्कान ज़ारा का क्यों क्लिप लगाती है? आप जब उस दुनिया में नहीं है, आप जैसे कहते हैं मैं वैसा ही कहती हूँ, वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उस बच्ची को इस दुनिया से मैं क्यों कॉन्टेक्ट कर रही हो? वो अच्छी जगह पे है, उस जगह पे है जहाँ पे ये वाली बातों को बहुत ही बुरा समझा जाता है। और ये माँ खुद तुम काम कर रही हो, खुद करो। उस जब बच्ची तुम्हारी चली गई है, उस जहान पाक जहान में चली गई है, तो तुम इस क्यों ज़लालत के गड्ढे में उसको बार-बार डाल रही हो? तुम्हारी एक जो है ना ये वाला क्लिप, तुम्हारी एक बात उसके लिए कितना बड़ा, मैं कहती हूँ कि उसके लिए मुश्किल होती होगी। अब अल्लाह ही जाने, उस जहान की अल्लाह ही जाने। हम तो यही कहते हैं कि जो भी दुनिया में मुसलमान वफ़ात पा चुके हैं, अल्लाह पाक उन सब की मग़फ़िरत फ़रमाए, आमीन। और लेकिन ये माँ, इस माँ को सिर्फ़ किसी ने कहा है कि एक बार कह दिया कि आपने मुस्कान ज़ारा का क्लिप लगा के हमें वही यादें ताज़ा कर दी, बस इसके व्यूज़ अच्छे आ गए। अब ये हर वीडियो में एंड में वही क्लिप लगाती है। इसको इतनी शर्म नहीं आती? मेरी बेटी जो इस दुनिया से चली गई है, रुखसत हो गई है, उसको मैं क्लिप लगा के मैं क्यों डॉलर ले रही हूँ? क्या उसको अभी तक ये औरत कैश करवा रही है? उसी तक आज तक ये माँ उस बच्ची को कैश करवा रही है। मैं कहती हूँ इसका दिल नहीं कामता, इसका कलेजा नहीं कामता कि ये मेरी बेटी थी, मेरे पेट से पैदा हुई थी, और अब जब वो इस दुनिया में नहीं है तो मैं क्यों उसको ऐसे कर रही हूँ, गुनाह में धकेल रही हूँ दोबारा से। तो शर्म नाम की इस औरत को कोई चीज़ छू के नहीं गुजरी। इसके बाद अपने बेटे का जब लगाया तो ये बेचारा जाता था, पैदल जाता था, कमज़ोर हो गया था। जब तुम्हारी इतनी यूट्यूब की इनकम है तो इस बच्चे को कहीं शॉप बना दो, कोई चीज़ लगा दो, जो अपने घर के बाहर ही लगा ले, थोड़ी दूर ही बना ले शॉप,
تو وہاں سے لوگ لے جایا کریں۔ اتنی دور اس کو جانے کا مطلب کیا ہے؟ کیوں بھیجتی ہو اس کو دور؟ پھر تم بیگ دے کر اس کو بھیجتی ہو، خود تو اپنے کاموں کے سلسلے میں تم باہر ہی رہتی ہو، کبھی تم ٹک کے گھر نہیں بیٹھتی۔ چھوٹی سی وہ بیچاری مائرہ ہے، مائرہ کو بھی تم اماں دادی والی جگہ پہ پہنچا رہی ہو۔ اس کے بعد وہ تمہارا بڑا بیٹا ذیشان کدھر ہے؟ اس کو کیوں نہیں؟ تمہیں تمہاری دیکھا دیکھی بچے بھی بھاگ ہی ہو گئے۔ جب ماں کو ایسی حرکتیں کرتے دیکھتے ہیں نا تو بچے بھی بالکل ویسا ہی کرتے ہیں۔ تو ماں جب ایسی ہوگی تو پھر بچے کیسے ڈریں گے ماں سے؟ جب ماں بچوں کو منع کریں گی تو بچے بھی یہی بولیں گے کہ اماں جی پہلے آپ اپنے قبلہ درست کریں پھر دوسروں کو بولیں۔ تو میں کہتی ہوں یہ ماں ہے یا پتہ نہیں یہ کیسی چیز ہے، اس کو اپنے جو پیڑ سے پیدا کیے ان بچوں کا بالکل بھی خیال نہیں۔ کبھی کہتی ہے میرا ہسبینڈ اتنی زیادہ بیچتا ہے، کبھی کہتی ہے میری یوٹیوب کی انکم آتی ہے، تو پھر بچوں کو تو مارا پھر اچھا مجھے بتاؤ کہ ان بیچاروں کا قصور کیا ہے؟ ان کا یہی قصور ہے کہ تم جیسی ماں کے پیڑ سے وہ پیدا ہوئے۔ ہر عورت یہ دنیا یہ فانی ہے، ایک دن سب نہیں جانا ہے، تو اس اگلے جہان کا خیال کر کچھ، اور اپنی جو نا یہ حرکتوں کو کچھ کنٹرول کر۔ دن بدن تم بڑھاپے کی طرف جا رہی ہے، جوان نہیں بنو گی۔ تمہاری بیٹی ماشاءاللہ دوسری بھی جوان ہو رہی ہے۔ آج میں وش پہلے جو تمہارا تھا نا اپنی بیٹی کے لیے جو کچھ بھی ہوا، جو کچھ بھی کیا وہ سب ختم ہو گیا۔ وہ بیچاری چلی گئی، جتنی زندگی اس نے جینی تھی اس پھوڑ سی بچی نے وہ جی لی۔ اب وہ اس جگہ پہ ہے جس کے لیے تم اب مغفرت کی دعا کیا کر، اور اپنی بیٹی کے لیے اس کے واسطے تم اپنی آپ کو چینج کر۔ تم نے بھی ساری زندگی نہیں رہنا ہے تو اب کچھ اللہ کے لیے کر۔ بہت ہوگی دنیا داری، بہت ہو گیا پیسہ کمانا، اب کچھ اللہ پاک کے لیے کر، اور اللہ پاک کو کیا جواب دے گی؟ یہ کبھی سوچا ہے تو نے؟ یہ جو باتیں، یہ جو حرکتیں، یہ غیر مردوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، غیر مردوں کے ساتھ ویڈیو بنانا، یہ آخر کب تک چلے گا؟ آج تمہاری بیٹی چھوٹی ہے مائرہ، کل بڑی بھی ہوگی، اس کے بعد تمہاری 2 اور چھوٹی بیٹیاں، ایک تمہارے پیٹ میں ہے دوسری مسکان زارا۔ تو خدا کا مان، میں تو تمہیں نیکی مشورہ دیتی ہوں، میں وشنٹی میں تمہیں یہی مشورہ دیتی ہوں کہ خدا کے لیے اب اپنے آپ کو چینج کرو اور اپنے بچوں کے لیے تم جی، کیونکہ ماں کے بغیر بچوں کا کوئی نہیں ہوتا، اور ماں کے بغیر بچوں کی زندگی کچھ بھی نہیں ہوتی۔ جب تک تمہاری زندگی ہے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کر، ان کے لیے اچھا سوچ، لیکن خدا رہا یہ جو تمہاری حرکتیں ہیں، سر سے دوپٹہ اتارنا، اپنا فگر لوگوں کو دکھانا، تمہیں دیکھ کر، تمہارے فگر دیکھ کر اس دنیا کے لیے تو تمہارے پاس کچھ روپے جمع ہو جائیں گے، لیکن آخرت کے لیے کتنا عذاب تم کما رہی ہو یہ کوئی نہیں جانتا، یہ صرف جانتے ہیں اللہ پاک کی ذات جانتی ہے۔ میں کسی کو دوستی نہیں کہتی، میں کسی کو جنتی نہیں کہتی، یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہوتا ہے، لیکن جہاں تک مسلمان کا فرض ہے کہ اپنے مسلمان بہن بھائی کی اصلاح کرنا، تو میں تمہیں یہی کہتی ہوں، ہاتھ بند کر تمہیں ریکویسٹ کرتی ہوں، خدا رہا ابھی بھی ٹائم ہے، اور اپنی آپ کو کچھ چینج کر دے۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، آج سانس آ رہا ہے کل بند بھی ہو سکتا ہے، تو بعد میں پچھتاوے کا کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں جب چڑیاں چگ گئی کھیت، اس جہان میں جا کر پچھتاوا کچھ نہیں کرنے والا۔ ہاں لوگ کہیں گے 1 منٹ کے لیے، ہم سب کہیں گے 1 منٹ کے لیے ہمیں دنیا میں جانے دو، ایک موقع ہمیں دے دو دنیا میں جانے کا، ہم وہاں جا کے اچھے کام کریں گے، نیک عمل کریں گے، لیکن افسوس وقت ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا، پھر ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آئے گا، صرف اپنے گناہوں پہ پشیمان ہونے، شرمندہ ہونے، رونے کے علاوہ۔ بس یہی آپ لوگوں سے باتیں شیئر کرنی تھی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔